अंधेरी सर्द शाम के धुंध में लिपटा वो लम्हा ऐसा था जैसे पूरी दुनिया रुक गई हो। बाजार के कोने में एक नीम मुर्दा सी रोशनी के नीचे बैठे हुए 3 बच्चे ठिठर रहे थे और उनके सामने बैठने वाली औरत, जिसकी आंखों में महीनों की भूख, बरसों का दुख और मां होने की आखिरी रमक एक साथ सिमटी हुई थी, अपने हाथ में थामे हुए खुश्क रोटी के आधे टुकड़े को न जाने किस उम्मीद के साथ देख रही थी। उसकी सांसें बेहद आहिस्ता थीं, जैसे वो अपनी ही सांसों से लड़ रही हो। छोटा बच्चा बार बार मां के हाथ की तरफ देखता था, जैसे वो जानता हो कि वो टुकड़ा उसके लिए नहीं बल्कि किसी और के नसीब में है। उस लम्हे के अंदर एक ऐसी खामोश चीख थी जो दूर खड़े अजनबियों तक सुनाई न देती थी, मगर फिजा इसे महसूस कर रही थी। ये एक मां की आखिरी लड़ाई थी और वो आखिरी लुकमा इस लड़ाई का फैसला होने वाला था। ये औरत, जिसे गांव वाले आलिया कहते थे, कभी चमकती आंखों वाली, महीन काम करने वाली और मेहनत से घर चलाने वाली औरत थी, मगर शौहर की नागहानी मौत, बीमारी के बल और रोजगार के दरवाजे अचानक बंद हो जाने ने उसे ऐसी जिंदगी में धकेल दिया जहां हर दिन भूख के साथ जागना और रातें बच्चों के सिसकने के साथ गुजारना मामूल बन गया था। उसका घर छोड़े कई हफ्ते हो चुके थे। अब वो शहर की सड़कों पर भटकती थी, कभी किसी दरवाजे से बचे हुए नवाले मांगती, कभी किसी गोशे में पड़ी सूखी रोटी को उठाकर अपने बच्चों के लिए नरम करती। वो अपने हिस्से का हर लुकमा उन्हें दे देती, मगर आज उसका जिस्म इतना कमजोर हो चुका था कि वो आखिरी टुकड़ा शायद उसकी जिंदगी बढ़ा सकता था। लेकिन उसके सामने बैठे बच्चे उसकी रूह के मरकज थे। उनकी खाली आंखें उससे जवाब मांग रही थी, मगर वो जानती थी कि क्या कुर्बानी देनी है। सर्द हुआ जब उसके फटे ढोपटे को हिलाने लगी तो उसने उस टुकड़े को आहिस्ता से 2 हिस्सों में किया, मगर दूसरा हिस्सा तोड़ने से पहले उसकी उंगलियां थरथराएं, जैसे उसका जिस्म कह रहा हो कि ये आखिरी लुकमा उसे खुद खाना चाहिए। लेकिन मां कभी खुद को नहीं खाती। मां तो हमेशा अपने दिल का आखिरी हिस्सा भी अपने बच्चों को दे देती है। उसने टुकड़ा बढ़ाया, मगर जैसे ही उसने ऐसा किया उसका जिस्म एक लम्हे के लिए ढीला पड़ गया। वो सड़क के किनारे झुक गई, मगर फिर भी उसके हाथ का आखिरी लुकमा बच्चों की तरफ ही बढ़ा हुआ था। उसके बच्चे घबरा गए, मगर उसकी अंदर की मां ने आखिरी सांस तक उन्हें ही तरजीह दी थी। दूर खड़ा एक अजनबी, जो अभी तक ये मंजर सिर्फ खामोशी से देख रहा था, जैसे अचानक पत्थर से इंसान बन गया हो। उसका दिल धड़का, कदम बेकाबू हुए और वो दौड़ता हुआ उनके पास पहुंचा। उसके अंदर एक अजीब सा एहसास जाग रहा था, जैसे वो उनकी हालत देखकर खुद को माफ नहीं कर सकता था। वो एक आम आदमी था, लेकिन दिल में इंसानियत की वो चिंगारी थी जो आज भड़कने वाली थी। वो घुटनों के बल बैठा, मां की हालत देखी, बच्चों के चेहरों पर लिखी भूख और खौफ को देखा और उसकी आंखों में नमी तीर गई। वो जान गया था कि ये भूख का मामला नहीं, ये जिंदगी और मौत का मामला है। उसने फौरन करीब की बेकरी की तरफ भागकर कई पूरे लिफाफे खाने से भरवा लिए, दूध की बोतलें ले, गर्म कपड़े खरीदे और पलटकर उन बच्चों के सामने बैठ गया। बच्चे पहले तो डर गए, शायद उन्हें यकीन नहीं आ रहा था कि किसी अजनबी ने उनकी तरफ हाथ बढ़ाया है, मगर जब उसने नरमी से खाना उनकी तरफ रखा तो वो एक लम्हे को मां की तरफ देखने लगे। आलिया ने कमजोर आंखों से अपने बच्चों के हाथ थामे, उन्हें हल्का सा इशारा किया कि ये अल्लाह की तरफ से आई हुई मदद है। फिर वो आहिस्ता से, जैसे सारी ताकत सिर्फ उसी लम्हे के लिए बच्चे थी, अपने बच्चों के चेहरों पर हाथ फेरकर बेहोश हो गई। अजनबी के अंदर जैसे एक जलजला आ गया। उसने इसे संभाला, पानी पिलाया, लोगों को मदद के लिए पुकारा, मगर कोई रुकने को तैयार न था।
اس نے خود ہی اسے قریبی کلینک پہنچایا. پیسے اپنے پاس کم تھے مگر اس نے اپنی جیب کا آخری روپیہ بھی اس عورت کو بچانے کے لیے خرچ کر دیا. ڈاکٹر نے بتایا کہ یہ عورت شدید غذائی قلت کا شکار ہے مگر اگر اسی وقت علاج شروع ہو جائے تو امید ہے کہ وہ بچ جائے گی. اجنبی کی آنکھوں میں شکرانے کے آنسو آ گئے. وہ چاہتا تھا کہ یہ ماں اپنے بچوں کی خاطر پھر کھڑی ہو جائے. شہر کے اس پرسکون کلینک کے بستر پر عالیہ نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھولیں تو سامنے وہی اجنبی کھڑا تھا جو رات سے کہ بچوں کا ہاتھ پکڑے انتظار کر رہا تھا. قریب کھڑے بچے اپنی ماں کو دوبارہ سانس لیتے دیکھ کر رو پڑے لیکن وہ بے آواز آنسو تھے. ایسے آنسو جو شکر اور خوف کے درمیان پھنسے ہوتے ہیں. اس لمحے میں اجنبی نے محسوس کیا کہ کبھی کبھی کوئی نیکی انسان کو نہیں پوری دنیا کو بدل دیتی ہے. اس نے ان کی مدد کرنے کے لیے اپنی زندگی میں ایک نیا راستہ چنا. اس نے ان کے لیے روزگار کا انتظام کیا, ایک چھوٹا سا کرائے کا کمرہ دلایا اور شہر کی ایک فلاحی تنظیم سے رابطہ کر کے ان کی مستقل مدد کا بندوبست کروایا. عالیہ کی زندگی بدلنے لگی اور اس کے بچوں کی آنکھوں میں وہ روشنیاں واپس آ گئیں جو غربت نے چھین لی تھیں. مہینوں بعد جب موسم بدل چکا تھا عالیہ اپنے بچوں کے ساتھ اسی جگہ آئی جہاں وہ کبھی بے بس بیٹھی تھی. اس نے اس جگہ کی طرف دیکھا, آسمان کی طرف دیکھا اور اپنے بچوں کو سینے سے لگا لیا. وہ جانتی تھی کہ اگر اس دن وہ اجنبی نہ آتا تو آج اس کی کہانی شاید ختم ہو چکی ہوتی. لیکن اللہ نے اس کی زندگی ایسے شخص کے ذریعے بدل دی جس نے ان سے کچھ مانگا نہیں, صرف انسانیت دکھائی. اور اسی لمحے وہ اجنبی وہاں سے گزرا. عالیہ کھڑی ہوئی. اس نے کچھ کہنے کی کوشش کی مگر آنسو نے اس کی آواز روک لی. اس اجنبی نے صرف اتنا کہا کہ انسانیت کا قرض کبھی چکایا نہیں جاتا, صرف آگے بڑھایا جاتا ہے. اس دن اس جگہ 3 بچوں کی مسکراہٹ اور ایک ماں کی آنکھوں میں جھلملاتی روشنی اس شہر کی سب سے خوبصورت تصویر تھی. اور شاید یہی وہ لمحہ تھا جب کئی راہگیروں نے پہلی مرتبہ گہرے دل سے محسوس کیا کہ کسی کی مدد کرنے میں کتنی طاقت ہوتی ہے. اگر اس کہانی نے آپ کے دل کو ہلکا سا بھی چھوا ہو تو مہربانی کر کے ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں, کیونکہ شاید آپ کی ایک شیئر کسی دوسرے تک امید کی یہ ریشمی کرن پہنچا دے. کہانی ختم ہونے سے قبل آپ سے خاص درخواست ہے کہ کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ کہانی کا کون سا لمحہ آپ کے دل کو سب سے زیادہ متاثر کر گیا.